आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे 14 फरवरी की। 14 फरवरी को हिंदुस्तानी इसलिए भी याद करते हैं क्योंकि इसी तारीख को हुस्न की देवी मधुबाला पैदा हुई थीं, और यही वो तारीख है जिस दिन यौम आशिकान यानी वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। अब ये डे इस कदर रवाज पा चुका है कि इसे दुनिया भर में मनाया जा रहा है। तो वहीं दूसरी जानिब उलमा व मशाइखीन कहते हैं कि ये अखलाकी और तहजीब के लिए एक कैंसर की हैसियत रखता है। ताहम ये वैलेंटाइन डे क्यों मनाया जाता है और आशिक हजरात किस तरह अपनी माशुकाओं के लिए बेचैन रहती हैं और किस तरह लाल या सुर्ख गुलाब लड़कियों के हवाले करके मोहब्बत का इजहार किया जाता है, क्यों किया जाता है, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फारूक की ये रिपोर्ट। वो वक्त तेज़ रफ्तारी से गुजरता जा रहा है। गुजरते वक्त के साथ साथ दुनिया में होने वाली तब्दीलियों के साथ अकायद और नज़रियात और रवायात की तब्दीली का उनसर नुमाया है और ख़तरनाक भी। गुजरते दिन के साथ नित नए नज़रियात ने हज़रत इंसान को शश व पंज में मुब्तला करके रख दिया है। मशरक़ में बसने वाली कौमों ने अपनी तहजीब और रवायात से मुँह मोड़कर मगरबी सकाफ़त को गले लगाया, जिसका खमियाजा बिगड़ी हुई नौजवान नस्ल की सूरत में मिला। आज मगरब के दानिश्वर भी परेशानी की तस्वीर बने अपने बनाए हुए मुख्तलिफ नामों के दिनों को कोस रहे हैं, रास्ते तलाश कर रहे हैं बेहूदगी और फहाशी से दूर होने की, मगर हम हैं कि उनकी बेहुदा रवायात के अमीन बने न जाने क्यों अपनी सकाफत से जान छुड़ा रहे हैं। वैलेंटाइन डे भी एक शर्मनाक त्यौहार है। इस गंदे दिन को सादा अल्फाज में इजहार मोहब्बत का दिन कहा जाता है। इस दिन मगरिब ज़दा जहन और हवस के पुजारी जिस्म अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हैं। इस त्यौहार में हिस्सा लेने वालों में ज़्यादातर अदाकार, गुलकार, क्रिकेटर और अक्सर अमीर घरानों के बिगड़े हुए बच्चे शामिल होते हैं। लेकिन आजकल ये त्यौहार गरीबों का भी त्यौहार कहलाने लगा है। इसके अलावा अमूमी सतह पर भी लड़के लड़कियां इस घटिया अमल में बुरी तरह मुलविस हो रहे हैं। इस त्यौहार में लड़के और लड़कियां इस्लाम की बताई हुई तमाम अखलाकी दीवारों को फलांग देते हैं। माशरे में बुराई फैलाने में वैलेंटाइन डे का अहम किरदार रहा है। ये दिन हर साल 14 फरवरी को मनाया जाता है। पहले पहल मोहब्बत का ये बदनाम दिन सिर्फ अमेरिका और यूरोप की अखलाक व इक़दार से आरी तंग व तारीक महफिलों और झूमते गाते नाइट क्लब की बज़्म में ही रिवायती अंदाज से मनाया जाता था, मगर आज तो हर जगह मगरिब और इसकी बदबख्त तहजीब की अंधी तकलीद का दौर है। अहले मशरिक़ जहाँ उनकी नक्खाली और रस्म व रवाज को अपनाने ही में अपना तुर्रे इम्तियाज जान रहे हैं और अखलाक व इक़दार के तारपूत बिखेरने वाले रस्म व रिवाज, ईद व त्यौहार और खुसूसी दिनों को दीन व शरीयत की कसौटी पर परखे बगैर बिला चूँ चरा मानने, मनाने और जश्न करने को अपने महज़्ज़ब होने की अलामत समझ रहे हैं, तो वहीं यौम मोहब्बत यानी वैलेंटाइन डे भी इसी में शामिल हो गया है। अब वैलेंटाइन डे क्यों मनाया जाता है, अगर इस पर सवाल किया जाए तो हर साल 14 फरवरी को मनाया जाने वाला ये दिन दरअसल मौजूदा ईसाइयों की एक ईद है, जिसमें वो अपने मुशरिकाना अकायद के एतबार से खुदाई मोहब्बत की महफिलें जमाते हैं। इसका आगाज़ तकरीबन 1700 साल कबल रोमानियों के दौर में हुआ, जबकि उस वक्त रोमानियों में बुत परस्ती आम थी और रोमानियों ने पोप वैलेंटाइन को बुत परस्ती छोड़कर ईसाईयत इख्तियार करने के जुर्म में सजाए मौत दी थी। लेकिन जब खुद रोमानियों ने ईसाईयत को कबूल किया तो उन्होंने वैलेंटाइन की सजाए मौत के दिन को यौम शहीद मोहब्बत कहकर अपनी ईद बना ली। दूसरी तरफ ऐसी कई वजूहात मिलती हैं जिसकी वजह से वैलेंटाइन डे की शुरुआत हुई थी, लेकिन इसकी तस्दीक नहीं मिलती। ईसाइयों के नज़दीक 14 फरवरी का दिन रोमानवी देवी यूनो, जो कि यूनानी देवी देवताओं की मलिका और औरतों व शादी ब्याह की देवी है,
اس کا مقدس دن مانا جاتا ہے، جبکہ 15 فروری کا دن ان کے ایک دیوتا لیسیویس کا مقدس دن ہے۔ ان کے عقیدے کے مطابق لیسیویس ایک بھیڑیا تھی جس نے 2 ننھے منھے بچوں کو دودھ پلایا تھا جو آگے چل کر روم شہر کے بانی ہوئے۔ ایک مناسبت یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ جب رومانوی بادشاہ کلایودیوس کو جنگ کے لیے لشکر تیار کرنے میں صعوبتیں اٹھانی پڑیں تو اس نے اس کی وجوہات کا پتہ لگایا۔ بادشاہ کو معلوم ہوا کہ شادی شدہ لوگ اپنے اہل و عیال اور گھر بار چھوڑ کر جنگ میں چلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو اس نے شادی پر پابندی لگا دی، لیکن ویلنٹائن نے اس شاہی حکم نامے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے خفیہ شادی رچا لی۔ جب بادشاہ کو معلوم ہوا تو اس نے ویلنٹائن کو گرفتار کیا اور 14 فروری کو اسے پھانسی پر لٹکا دیا۔ لیسیویس کے پجاریوں اور کنیسہ نے اس مقدس دن کو ویلنٹائن ڈے کی یاد میں عید کا دن بنا دیا۔ یوم محبت کی حقیقت اور تاریخ سے جب یہ بات بالکل عیاں ہے کہ یہ عیسائیوں کا ایک مقدس اور عید کا دن ہے، تو اس بات پر بڑا افسوس ہوتا ہے کہ آج کا مسلمان بھی اس دن کو غیروں کی طرح دین و شریعت کی کسوٹی پر پرکھے بغیر بڑی خوشدلی کے ساتھ منا رہا ہے۔ ویلنٹائن ڈے کی روایت بھی دیگر بین الاقوامی روایات کی طرح بہت تیزی سے ہمارے معاشرے میں پھیل رہی ہے۔ محبت کے نام پر ایک اور رواج بڑی تیزی سے ہمارے معاشرے میں پروان چڑھ رہا ہے، جو وقت اور روپے پیسے کے ساتھ ساتھ شخصیتوں پر بھی متاثر ہو رہا ہے۔ محبت کو کسی تجدید، کسی عہد، کسی پیما، کسی اظہار، کسی بیان کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب محبت ہوتی ہے تو محبت کا نور خود بخود محبت کرنے والے کے ہر عمل سے عیاں ہونے لگتا ہے، بشرطے کہ محبت ہو، کوئی سودے بازی نہ ہو اور نہ ہی کسی غرض پر مبنی ہو۔ ہمارا مذہب تو خود امن و محبت کا پیغامبر ہے، جس کا اظہار ہماری مذہبی اور معاشرتی ثقافت و روایات سے ہوتا رہتا ہے۔ اب یہاں یہ کہنا بے جانا ہوگا کہ یوم محبت بھی انہی میں سے ہے جس کو موجودہ دور کے عیسائی اپنے عید کے طور پر مناتے ہیں۔ پس کسی مسلمان کے لیے یہ ہرگز جائز نہیں کہ اس کا اقرار کرے، اس کو منائے یا اس کی مبارکباد دے، بلکہ اس سے اجتناب بہت ضروری ہے۔ اسی طرح اس سلسلے میں کسی بھی طرح کا تعاون بھی حرام ہے، جیسے کھانے پینے، خرید و فروخت، تحفے تحائف بنانا یا پیش کرنا، کارڈ بھیجنا، پیغام بھیجنا یا اس کا اعلان اور پوسٹر بنانا وغیرہ، یہ سبھی امور حرام ہیں۔ لہٰذا ہر مسلمان پر واجب ہے کہ وہ کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھے اور یہود و نصارہ کی ان گمراہیوں سے خود کو دور رکھے اور اللہ تعالیٰ سے ہدایت اور اسلام کی سربلندی مانگتا رہے۔ پیغام ٹی وی کے دیکھنے والوں کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ویلنٹائن ڈے ہر سال 14 فروری کو منایا جاتا ہے۔ میری تمام دیکھنے والوں سے اپیل ہے کہ اپنے بچوں کو اس بدبخت تہوار سے دور رکھنے کی کوشش کریں اور اپنے بچوں کو اپنے مذہب یعنی اسلام کے قریب لانے کی کوشش کریں، تاکہ نوجوان اپنا قیمتی وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنے مستقبل کو بہتر بنانے میں خرچ کریں، تاکہ ہمارا مستقبل روشن اور فحاشی و بدکاری سے پاک ہو۔